नाम मोहम्मद खालिद। खालिद जी, रमज़ान का पवित्र माह शुरू होने जा रहा है। कल पहला रोज़ा है, पहला ही जुम्मा है। क्या कहना है रमज़ान को लेकर, क्या कहना चाहोगे? भाई, रमज़ान का मुक़द्दस महीना अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बतलाया, कुरान पाक में जो बतलाया गया है, पहली बात तो यह है कि रोज़े का जो असल मकसद है वो इंसान के अंदर खुदा के खौफ को पैदा करना और बुराई के जज्बे को ख़त्म करना है। और रहा आखिरत की ज़िंदगी का मसला, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के यहाँ उसका क्या मकाम होगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि अल्लाह रब्बुल इरशाद फरमाते हैं कि रोज़ा मेरे लिए है, इसका बदला मैं खुद दूँगा। और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रमज़ान से एक दिन पहले लंबी हदीस है सलमान फ़ारसी की कि ये बहुत बड़ा महीना है, बहुत बाबरकत महीना है और ये सब्र का महीना है, सब्र का बदला जन्नत है। और ये आपस में एक दूसरे से हमदर्दी और गमखारी का महीना है। बहुत सारे फ़ज़ाइल अहादीस में हैं, लेकिन असल मकसद ये है कि इंसान मुत्तकी और परहेज़गार बने। चूँकि इस्लाम का जो कानून है वो जहाँ इंसान की ज़ाहिरी एतबार से ज़िंदगी को संवारने के लिए है, उसकी रूहानी ज़िंदगी को बनाने के लिए भी है। इंसान की रूह और आत्मा भी पवित्र हो और इंसान ज़ाहिरी एतबार से भी खुदा के कानून का पाबंद रहे और इंसान की जिस्मानी सेहत भी सही और सलामत रहे। अल्लाह इरशाद फरमाते हैं, कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। रमज़ान का जो रोज़ा है ये उम्मत मोहम्मदिया पर फ़र्ज़ हुआ है। अलबत्ता रोज़ा जो है वो तमाम दुनिया के जितने मज़ाहिब हैं उन सब में पाया जाता है किसी न किसी शक्ल में। और अल्लाह ने इरशाद जो फरमाया है कि ये सिर्फ इसलिए फ़र्ज़ किया गया है ताकि तुम परहेज़गार बन जाओ, गुनाहों से, जराइम से, बुराइयों से बचने के आदी बन जाओ। तुम्हारे अंदर ये सलाहियत पैदा हो जाए कि तुम जो है हर किस्म की बुराई से अपने आप को बचा सको, ताकि तुम्हारी दुनिया की ज़िंदगी भी कामयाबी के साथ गुजरे और आखिरत की ज़िंदगी भी कामयाब ज़िंदगी हो। मरने के बाद जिनके इस्लाम में तो सबसे पहला अक़ीदा यही है कि इंसान की असल ज़िंदगी ही मौत के बाद शुरू होती और दुनिया में जो कुछ करके इंसान जाएगा उसका वहाँ जवाब देना है। वह वजदू मा आमिलू हाज़िरा वला यज़लिमु रब्बुका अहदा। जो कुछ करतूत यहाँ किए हैं वो सब सामने मौजूद होंगे। तो रमज़ान का जो मुक़द्दस महीना है वो इस एतबार से कि इंसान की रूहानी और आत्मा की तामीर और उसकी सफाई के लिए है, वहाँ जिस्मानी सेहत के लिए भी मुफीद और कारआमद है। और फिर ये महीना ऐसा है जिसमें आदमी को अपने आप पर कंट्रोल रखना चाहिए। सिर्फ भूखा रह लेना ठीक है, रोज़ा उसका फ़र्ज़ जो है वो आदमी के ज़िम्मे से तो वो तादा हो जाएगा, लेकिन अगर रोज़ेदार के ऊपर जो और पाबंदियां हैं, गलत निगाह डालना, ज़ुबान का गलत इस्तेमाल करना, किसी को तकलीफ़ पहुंचाना या रोज़े की मंशा के ख़िलाफ़ कोई भी ऐसा अमल करना जिससे रोज़े के फ़ायदे ख़त्म हो जाएं, ये किसी मुसलमान के लिए बहरहाल कोई फ़ायदे की चीज़ नहीं। नुकसान होगा इससे कि हम भूखे रहेंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ये है कि कितने रोज़ेदार ऐसे हैं जिनको उनके रोज़े में से सिवाय भूखा रहने कुछ नहीं मिलता, और कितने नमाज़ पढ़ने वाले ऐसे हैं जिनको सिवाय रात के जागने के, रात की बेदारी, रात में इबादत करने में सिवाय रात जागने को और कोई फ़ायदा उससे नहीं होता। तो जो पाबंदियाँ रोज़े की हैं, जो हादीस में और दूसरी किताबों में बयान की गई हैं और आम तौर से पढ़े लिखे लोग इनसे वाकिफ़ भी हैं और आवाम के सामने बार बार ये दोहराई जाती हैं। असल मसला किसी चीज़ का तज़किरा नहीं है, बल्कि और न किसी चीज़ का इल्म हासिल करने का असल मकसद है। इल्म जब कारआमद होता है, जो उससे अमल हो। तो रोज़े से मुताल्लिक़ जो मसाइल हैं, जो शराइत हैं, जो उसूल हैं, उनका जान लेना सिर्फ काफ़ी नहीं है। जानने वाले तो बहुत होते हैं। असल अमल का जज्बा आदमी के अंदर पैदा हो जाए और उस बात को मान ले तो आदमी के लिए कारआमद होगा। रमज़ान का अव्वल हिस्सा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, इसका पहला हिस्सा रहमत है और दूसरा हिस्सा दूसरे 10 दहाई जो है वो मग़फ़िरत है और आखिरी हिस्सा जो है आग से आज़ादी का है। फिर आखिरी 10 दिनों में 5 दिन ऐद का 5 दिन वो शब क़दर के कि जिनमें हर रात, अगर वो रात में जिसको इबादत नसीब हो जाए, एक रात की फजीलत 1000 महीनों की इबादत से बेहतर है।
اور پھر آخری حصہ خصوصاً آگ سے آزادی کا بھی۔ تو اگر تمام امت مسلمہ اللہ تعالیٰ کے احکامات کی پابندی کرے اور جو ضابطہ اور دستور متعین جس عبادت کا کیا گیا ہے اس کے مطابق اسے پورا کر دے تو ہماری دنیا بھی اچھی بنے اور آخرت بھی اچھی بنے گی، اور اللہ کی مخلوق جو ہے ایسے بندوں سے خود بخود محبت بھی کرنے لگے گی۔ ہر آدمی اس جستجو میں لوگ مجھ سے پیار کریں، اس پیار کرنے کے لیے ضروری یہ ہے کہ پہلے ہم اس کی مانیں جس نے پیدا کیا ہے، چونکہ تمام مخلوق کے دل جو ہے وہ اس پیدا کرنے والے کے قبضے میں۔ تو اگر ہم اس کی مانیں گے تو مخلوق کے دلوں میں ہماری محبت ڈالے گا، اور اگر ہم اس کی نہیں مانیں گے تو یہی مخلوق جو جسے محبت کرنی چاہیے تھی ہم سے نفرت کرے گی۔ تو رمضان کے مہینے کا مقصد تو قرآن اتنا بیان کیا لعلکم تتقون کہ تم پرہیزگار بن جاؤ، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا جو میں نے ابھی عرض کیا تھا، رمضان سے ایک دن پہلے آپ نے لمبا خطبہ دیا، اس میں حدیث ہے کافی لمبی کہ اس میں جو ہے یہ مہینہ صبر کا ہے، یہ مہینہ آپس میں غمخواری کا ہے، اور اپنے ملازمین یا اپنے خادم یا اپنے غلام ان کی جو ذمہ داریاں ان کو کم کرنے کا تاکہ وہ بھی عبادت کے اندر اچھی طرح سے مصروف ہو سکے، اور دوسرے جو نیک اعمال ہیں ان میں آدمی صحیح تندہی کے ساتھ مصروف رہے، فضولیات، غیبت سے، بیہودہ گوئی سے، ان ساری چیزوں سے اجتناب کرے اور پرہیز کرے تو اس روزے کا خاطر خواہ فائدہ ہوگا، ورنہ تو ظاہر بات ہے فرض ذمہ داری تو ادا ہو جائے گی لیکن جو فائدہ روزے سے ہونے والا تھا وہ نہیں ہوگا۔ بس اب کی دفعہ 5 جمعے پڑھیں گے، پہلے رمضان کا اور آخری 29 رمضان کا روز جمعہ ہے، لیکن کسی مہینے میں جمعے زیادہ ہونا اس کی کوئی فضیلت کہیں موجود نہیں ہے، کم ہوں یا زیادہ ہوں، 4 یا 5 ہوں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اصل مسئلہ تو عمل کا ہے، اگر آدمی عمل کرے تو فرق پڑتا ہے، ورنہ تو کچھ بھی نہیں۔ جمعے کی فضیلت مستقل الگ سے ہیں، رمضان کی فضیلت کہ بھئی رمضان اگر کوئی رمضان کو صحیح انداز میں پورا کر لے، گزار لے تو اس کے پچھلے گناہ ختم ہو جاتے ہیں، لیکن گناہ وہی ختم ہوتے ہیں جن کا تعلق ہمارے پالن ہار کے اس سے حق سے ہے۔ بندوں کا حق اگر ضائع کیا تو وہ کسی عبادت سے معاف نہیں ہوتا، کسی کا مال کھایا، کسی کو گالی دی، کسی کو برا بھلا کہا، کسی کو تھپڑ مار دیا یا کسی کی جان لے لی، تو یہ گناہ تو ایسے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ جب تک معاف نہیں کریں گے جب تک بندے سے ان کو معاف نہ کرا لیا جائے، ادا نہ کر دیا جائے۔ ان کے لیے تو ضروری ہے کہ بندے کا حق ہے تو اس کو ادا کرو، اس سے معاف کراؤ تو معاف ہوگا، ورنہ اللہ تعالیٰ اس کو عبادتوں سے توبہ سے معاف نہیں کریں گے۔ رہا جمعہ کا مسئلہ، جمعہ 5 ہیں یہ صحیح ہے، لیکن اس کی مستقل کو فضیلت الگ سے، اگر کسی مہینے 5 جمعے پڑھتے ہوں تو اس کی الگ فضیلت ہوگی، یا اس میں 4 پڑھتے ہیں اس کی کم فضیلت ہوگی، ایسا کچھ کہیں میرے علم میں کم از کم نہیں ہے۔ اب کا مالک ہے، اور نصاب جو ہے ہمارے یہاں 52.5 تولہ چاندی ہے، 7.5 تولہ سونا، یا اس کی قیمت کسی آدمی کے پاس ہے اور اس پہ سال گزر جائے، سال پورا گزر جائے تو اس کے ذمے ہر 100 میں سے 2.5 روپیہ ہے، 2.5% کہیے، 2.5% کہہ لیجیے، اور جو مال ویسا ہے تجارت کا بکری کے لیے ہے، وہ چاہے زمین ہو یا مکان ہو یا اور دوسرا سامان ہو، اس پہ بہرحال سال میں اس پہ زکوٰۃ واجب ہے، اس کی اوسط بھی 2.5% کا ہی ہے۔ رمضان میں لوگ اس لیے ادا کرتے ہیں کہ بھئی ایک فرض کا ثواب 70 فرض کے برابر ملتا ہے اور نفل کا ثواب فرض کے برابر ملتا ہے، ورنہ جس وقت جس کا سال پورا ہو رہا ہے حساب سے سکھ ادا کرنا چاہیے۔ تو رمضان میں چونکہ ہر نیکی کا اجر بڑھا دیا جاتا ہے تو اس لیے لوگ عام طور سے زکوٰۃ رمضان میں دیتے ہیں تاکہ غریبوں کے، کمزور، جن کے پاس کچھ نہیں، ان کی ضرورت پوری ہو جائیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے بھی اسی لیے، کمزور لوگوں کی، نادار لوگوں کی ضرورتیں اس سے پوری ہوں۔